बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। आज 28 मार्च 2025 जुम्मे का दिन है और कुछ बहुत बड़ी डेवलपमेंट्स इस वक्त मंजर आम पर आ चुकी हैं। एक जानिब तो कल वज़ीर आज़म हाउस में एक अहम तरीन इजलास बुलाया गया। उस इजलास में अस्करी क़यादत ने भी शिरकत की और उस इजलास में अली अमीन गंडापुर भी शरीक थे। इस इजलास की इनसाइड डिटेल्स जो हैं वो कुछ हमें हासिल हुई हैं, लेकिन इससे भी बड़ी डेवलपमेंट ये है कि आर्मी चीफ की तरफ से हुकूमत को कुछ हिदायत दी गई हैं और वो हिदायत हैं पार्लिमान से कानून साजी के हवाले से। इससे पहले हमने देखा कि मौजूदा हुकूमत ने 26वीं आइनी तरमीम भी पास की। मौजूदा हुकूमत ने जजेस की तादाद बढ़ाने के हवाले से भी कानून साजी की, सुप्रीम कोर्ट में भी, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी। और फिर जो सबसे इंपॉर्टेंट कानून साजी मैं ज़ाती तौर पे समझता हूँ, इवन जो आइनी बेंच है उससे भी बड़ी कानून साजी और उससे भी ज़्यादा सिम्बॉलिक इंपॉर्टेंस की जो कानून साजी थी वो सर्विसेज चीफ्स की मुद्दत मुलाजमत के हवाले से थी। यानी कि तमाम तर सर्विसेज चीफ्स जो हैं, आर्मी चीफ, एयर चीफ और नेवी चीफ, 3-3 साल के बजाय उनकी मुद्दत मुलाजमत को 5-5 साल कर दिया गया। ये बहुत सिंबॉलिक इंपॉर्टेंस की एक कानून साजी थी और अब जो हुकूमत कानून साजी करने जा रही है उस हवाले से भी मेरे पास कुछ इनसाइड डिटेल्स हैं जो आपके सामने रखनी है। सबसे पहले एक चीज आप समझ लें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और एस्टैब्लिशमेंट के दरमियान इस वक्त मामलात जो हैं वो बिल्कुल पॉइंट ऑफ नो रिटर्न पर है। ऑल्दो एस्टैब्लिशमेंट इमरान खान साहब से कुछ चाहती है और इमरान खान साहब से कुछ मुतालबात कर रही है। इन मुतालबात के अंदर दो मुतालबात जो हैं वो सबसे इंपॉर्टेंट हैं। नंबर 1 जो एस्टैब्लिशमेंट का इमरान खान साहब से मुतालबा है वो ये है कि सोशल मीडिया को कंट्रोल करें। दूसरा मुतालबा ये है कि दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में गैर मशरूत हिमायत करें हमारी। लेकिन इसमें इमरान खान साहब ये कहते हैं कि ठीक है, आप फिर मुलाकात करें हमारे साथ और APC में इमरान खान साहब शिरकत करें। इमरान खान साहब कहते हैं कि कौमी यकजहती का रास्ता फिर अडियाला जेल के कैदी 804 के सेल से होकर गुजरेगा। और सोशल मीडिया के हवाले से भी इमरान खान साहब जो हैं वो उस तरह की तमाम तर चीज़ें करने के लिए तैयार नहीं है जो एस्टैब्लिशमेंट खान साहब से मुतालबा कर रही है कि आप अपने सोशल मीडिया को कंट्रोल कर दें। यानी इमरान खान साहब अपने सबसे कारामद हथियार जो है उसे अपने हाथों से नाकारा कर दें और एस्टैब्लिशमेंट जो है वो अपनी आई पर आई रहे और जो वो कर रहे हैं। अब आप देख लेना कि जो जस्टिस सरफराज डोगर साहब के फैसले हैं वो भी हमने देख लिया। अब इस सब के अंदर ऑल्दो हमारे पास ये खबर आई कि अली अमीन गंडापुर की इस्लामाबाद के अंदर कुछ अहम तरीन और ताकतवर शख्सियात से मुलाकात हुई और अली अमीन गंडापुर ने इस्लामाबाद के अंदर अपना स्टे जो है वो भी एक्सटेंड कर लिया। और अली अमीन गंडापुर साहब की मुलाकात के बाद बैरिस्टर गौहर और दीगर जो हैं उनके साथ मुलाकात के हवाले से भी कुछ डिटेल्स आई। लेकिन अब जो मुलाकात हुई है, अब जो मीटिंग हुई है, इस चीज़ को समझिएगा कि इससे पहले कौमी सलामती की पार्लिमानी कमेटी का इजलास हुआ जिसका बाइकआउट किया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने और अपोजिशन अलायंस ने। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान में शामिल तमाम जमातों ने आर्मी चीफ और अस्करी क़यादत की ब्रीफिंग का बाइकआउट कर दिया। ऑल्दो अली अमीन गंडापुर उसके अंदर शामिल हुए थे। अली अमीन गंडापुर एज द चीफ एग्जीक्यूटिव ऑब्वियसली उनकी शिरकत बनती भी थी। अब नाज़रीन इकराम, मेरे पास जो डिटेल्स आई हैं वो ये हैं कि ज़राए के मुताबिक दहशतगर्दी के खिलाफ हुकूमत के वाज़ेह और दो टोक मौक़िफ़ पर और एक ऐसे वक्त पर जब एक कमेटी भी बनाई गई है और उस कमेटी का नाम है हार्डन द स्टेट कमेटी। उसमें 15 बंदे डाले गए हैं और हार्डन द स्टेट, आर्मी चीफ ने यह कहा था कि अब सॉफ्ट स्टेट कब तक हम बनकर रहेंगे, अब हमें एक हार्ड स्टेट बन के दिखाना पड़ेगा, यानी सख्त गिर रियासत। अब इसमें सख्त गिर रियासत क्या ये सिर्फ दहशतगर्दी के हवाले से है और सिर्फ ये दहशतगर्दी तक मौकूफ़ है, ये तो आने वाले दिन बताएंगे। लेकिन आर्मी चीफ के उस जुमले के बाद कि अब हम रियासत को सख्त गिर रियासत बनाएंगे और वी विल हार्डन द स्टेट, उसके बाद एक हार्डन द स्टेट कमेटी बन गई। अब हुआ ये नाज़रीन कराम के गुज़श्ता रोज़ वज़ीर आज़म हाउस में एक इजलास हुआ है जिसमें अस्करी और सिविल क़यादत चारों सूबों बशमूल आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान से भी नुमाइंदे शरीक हुए। ज़राए का बताने के इजलास में फैसला हुआ कि जाफर एक्सप्रेस के हमला आवरों को दुनिया के सामने बेनकाब करने में कोई कसर नहीं छोड़ी जाएगी। रिवायती और डिजिटल मीडिया पर मुल्क दुश्मन मुहिम का मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। यानी कि रिवायती तरीके से जो मुल्क दुश्मन मुहिम है और डिजिटल मीडिया के ऊपर मुल्क दुश्मन मुहिम जो है उसका जवाब दिया जाएगा। ये चीज़ ज़रा बैक एंड पे ज़हन में रखिएगा, ये बड़ी इंपॉर्टेंट है। ज़राए का कहना है कि इजलास में नेशनल एक्शन प्लान के तहत कौमी बयानिए को मजबूत करने पर इत्तफाक हुआ। यह फैसला भी हुआ कि दहशत गर्दों और शर पसंदों के सद्देबाब के लिए मौसर और सरगर्म बयानियां बनाने की हिदायत दी जाएंगी। कौमी बयानिए और मुल्क की सलामती के खिलाफ किसी भी किस्म के मवाद का सद्देबाब किया जाएगा। यानी कल का जो इजलास है जिसमें सिविल और मिलिट्री लीडरशिप बैठे वो स्पेसिफिकली नैरेटिव के हवाले से था। ये चीज़ याद रखिएगा, इसमें रिवायती मीडिया, सोशल मीडिया पर नैरेटिव को काउंटर करने और स्टेट का नैरेटिव मजबूत करने के हवाले से हिदायत
ہدایات دینے کی جو بات ہے وہ ہوئی ہے۔ اب یہ چیز بھی امپورٹنٹ ہے کیونکہ اصل جنگ اس وقت ایک نیریٹو کی بھی ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ ملکی سلامتی اور ہم آہنگی کے لیے تمام صوبوں کا تعاون اور آپسی روابط بڑھانے پر اتفاق ہوا۔ اجلاس میں فیصلہ ہوا کہ قومی بیانیے کو نوجوانوں تک پہنچانے کے لیے فلم اور ڈراموں میں قومی موضوعات اپنائے جائیں گے۔ چاروں صوبوں نے فلم اور ڈراموں میں شرپسندوں کے بیانیے کا مؤثر مقابلہ کرنے کے لیے تعاون پر اتفاق بھی کیا، یعنی اب فلمز بھی بنائی جائیں گی، ڈراماز بھی بنائے جائیں گے اور ان کے اندر جو ایک نیشنل نیریٹو ہے، ریاست کا نیریٹو ہے، اسے بھی شامل کیا جائے گا۔ ذرائع کے مطابق اجلاس میں فیصلہ ہوا کہ قومی بیانیے کے لیے ڈیجیٹل میڈیا پر بھی مفاد جو ہے وہ خصوصی طور پر نشر کیا جائے گا۔ دہشت گردی کے منفی معاشرتی اثرات کو اجاگر کیا جائے گا۔ سوشل میڈیا پر جھوٹی خبروں کا سدباب کیا جائے گا۔ ڈیپ فیک اور دیگر ذرائع سے بنائی گئی جھوٹی معلومات اور مواد کا مستند معلومات سے بھرپور جواب دیا جائے گا، اور نیشنل کریکولم جو ہے، قومی نصاب جو ہے، اس میں دہشت گردی کے حوالے سے آگاہی شامل کی جائے گی۔ اب یہ ایک بڑا سمبولک اور بڑا ڈیفرنٹ قسم کا موو ہے، اور اس سب کے اندر خیبر پختونخوا کی نمائندگی اور یہ سب کچھ اور جو ایک بیانیے کی حوالے سے چیز ہے، اس سے ایک چیز سمجھ لگتی ہے کہ اسٹیٹ کو بیانیے سے بھی خطرہ ہے، اور بیانیہ جو ہے وہ ایک بہت بڑا پرابلم ہے۔ لیکن اس سے بھی بڑی خبر جو ہے وہ بیسیکلی اس وقت ہمارے پاس آئی ہے قانون سازی کے حوالے سے، اور آرمی چیف کی سفارشات پر، یعنی چیف آف دی آرمی سٹاف جنرل عاصم منیر جو ہیں، ان کی سفارشات پر دہشت گردی کے خاتمے کے لیے قانون سازی کا فیصلہ ہو چکا ہے۔ قانون نافذ کرنے والے اداروں کو ناگزیر اختیارات مل جائیں گے۔ اس حوالے سے قومی اسمبلی اور سینٹ کا اجلاس جو ہے وہ طلب کر لیا گیا ہے، یعنی کہ انپریسیڈنٹڈ جو حالات ہیں ان کے اندر جو لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں، جن میں آپ کی پولیس ہے، ایف سی ہے، سی ٹی ڈی ہے، رینجرز ہیں اور پاکستان کی ملٹری ہے، ان سب کو ناگزیر حالات کے اندر انپریسیڈنٹڈ اختیارات دینے کے حوالے سے یہ قانون سازی ہے۔ اب اس کے لیے قومی اسمبلی اور سینٹ کا اجلاس بلایا گیا، اور اس قانون سازی کی سفارش کس نے کی ہے، یہ کس کی سفارشات پر ہو رہی ہے؟ یہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر کی سفارشات پر موجودہ حکومت یہ قانون سازی کرنے جا رہی ہے۔ اس میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ قانون سازی جو ہے وہ آئین میں دستیاب شہری آزادیوں پر اثر انداز نہیں ہوگی، یعنی کہ اب یہ کلیم ہے لیکن دیکھیں گے کہ کیا ہوتا ہے۔ اور اس میں بتایا یہ جا رہا ہے کہ یہ اجلاس جو ہے قومی اسمبلی اور سینٹ کے، یہ 2 ہفتے تک جاری رہیں گے، یعنی 2 ویکس یہ اجلاس جو ہے یہ جاری رہے گا، قومی اسمبلی اور سینٹ کا یہ دونوں اجلاس۔ اور آرمی چیف جنرل عاصم منیر کی سفارشات کی روشنی میں دہشت گردی کے خاتمے کے لیے حکومت نے 7 اپریل کو قومی اسمبلی اور سینٹ کے اجلاس طلب کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ اداروں کو مطلوبہ اختیارات کے لیے قانون سازی کی جائے گی، اور قومی سلامتی کی پارلیمانی کمیٹی کے اجلاس میں آرمی چیف جنرل عاصم منیر کی پیش کردہ سفارشات کی روشنی میں یہ قانون سازی کی جائے گی۔ اور یہ وہ اجلاس ہے جس میں آرمی چیف نے سفارشات تو دیں، بٹ اپوزیشن اس اجلاس سے ایبسنٹ تھی، اپوزیشن نے اس اجلاس کا بائیکاٹ کیا تھا۔ تو آرمی چیف کی سفارشات اور آرمی چیف کی جو ریکمنڈیشنز ہیں جو انہوں نے قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے قومی سلامتی کے اندر دیں، اس کے اوپر اب پاکستان تحریک انصاف اور اپوزیشن اتحاد کا موقف کیا ہوگا یہ زیادہ دلچسپ ہے، کیونکہ obviously انہوں نے اس اجلاس کی مخالفت کی، پاکستان تحریک انصاف آپریشن کی بھی مخالفت کرتی ہے، اور عمران خان صاحب یہ بات کرتے ہیں کہ جی مذاکرات کے ذریعے بات چیت حل ہو، اور آپریشن جو ہے یا فوجی آپریشن کسی بھی طرح سے چیزوں کا حل نہیں ہے۔ اس سے پہلے بھی ہم نے دیکھا کہ عزم استحکام ایک آیا، اسے شروع میں آپریشن کہا گیا، لیکن بعد میں جب تنقید ہوئی تو کہا گیا یہ ویژن عزم استحکام ہے، اور یہ ایک ویژن ہے، اس کے تحت کارروائیاں ہوں گی، یہ کوئی اسپیسیفکلی ملٹری آپریشن نہیں ہے فل فلیج۔ تو اب آرمی چیف جو ہیں ان کی سفارشات کے اوپر قانون سازی کے خد و خال کیا ہوں گے، اور کیا یہ قانون سازی جو ہے یہ نیشنل کنسنسس سے ہوگی؟ کیونکہ دیکھیں اس قانون سازی کے اندر اپوزیشن کا شامل ہونا بہت زیادہ ضروری ہے، صرف اسے پاس کروانا ضروری نہیں ہے۔ مسئلہ یہ ہے کہ پوری قوم کی یکجہتی امپورٹنٹ ہے دہشت گردی کے معاملات کے اندر، اور obviously یہ بات سب کو سمجھ آ چکی ہوئی ہے کہ اس یکجہتی کا راستہ عمران خان صاحب سے ہو کر گزرتا ہے، لیکن اسٹیبلشمنٹ جو ہے اس کے اشارے جو مل رہے ہیں ہمیں ان کی چیزوں سے، اور جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں چل رہا ہے ملاقاتوں کے حوالے سے جو کچھ بھی ہو رہا ہے، اس سے ہمیں یہ چیز سمجھ آتی ہے کہ نظام کی انٹینشن نہیں ہے، نظام کی جو نیت ہے نا اس میں فطور ہے، اور سسٹم جو ہے اس کی نیت خراب ہے، اور جب نیت کا مسئلہ ہونا پھر چیزیں ٹھیک ہو نہیں سکتی۔ تو ابھی تک چیزیں جو تھیں آپ کے سامنے رکھ دیں، لیکن اس قانون سازی کے اوپر پاکستان تحریک انصاف کے سرپرائز کا انتظار کیجیے گا، اور دیر از اے پاسبلٹی کہ غالباً خان صاحب سے ہدایات جو ہیں وہ آ ہی نہ پائیں۔ تو یہ بھی ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہوگی، اور کہیں اس کے پیچھے پی ٹی آئی کی موجودہ لیڈرشپ سے کوئی واردات نہ ڈلوا دی جائے، یہ بھی امپورٹنٹ ہے۔ لیٹس سی ہاؤ تھنگز انفولڈ۔ کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔